अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी खबरें और अपडेट्स लेकर आपके सामने हाजिर हैं। एक और सहाफ़ी गिरफ्तार कर लिया गया है। अब किस जुर्म में बात करेंगे। साथ ही साथ जनाब वज़ीर आला पंजाब मुसल्लत शुदा जो हैं मरियम नवाज़ साहिबा, उनका आज पहले ही दिन क्या एक्टिंग रही, क्या उनकी शोबाजियाँ रहीं, उसके ऊपर बात करेंगे। और बात करेंगे जनाब सदर साहब की भी। उन्होंने एक कार्ड जो मैंने आपको बताया ही था वो खेल दिया है, उसका क्या असर होगा। बात करेंगे पीटीआई की एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें हारे हुए जीते हुए लोगों ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कुछ अहम ऐलानात किए। एक और सीट छीनने की तैयारी भी है, उस पर भी बात करेंगे। उज़मा कारदार ने एक वजाहती बयान जारी किया वीडियो के ज़रिए, वो आपके साथ शेयर करूँगी। और जनाब कुछ मज़ीद ख़बरें भी छोटी छोटी इसके साथ शामिल होती जाएंगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी आपको बता दें कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने बाकायदा समरी जो है मुस्तरद कर दी थी इजलास बुलाने के लिए, जो उन्हें फॉरवर्ड की गई थी। और उन्होंने कहा कि ऐवान चूँकि अभी मुकम्मल नहीं है तो वो नहीं समझते कि ऐसे मौके पे इजलास बुलाया जाए, पहले ऐवान मुकम्मल किया जाए। वैसे इस धमकी का शायद थोड़ा बहुत असर भी हुआ है, यहाँ पता नहीं हुआ, पहले से तयशुदा था। लेकिन खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एक अहम इजलास जो है वो मंगल के रोज़ अब तलब कर लिया गया, जिसमें मखसूस नशिस्तों के देने के हवाले से जो है वो गौर किया जाएगा। तो ये अब देखते हैं इसके ऊपर क्या रिजल्ट निकलता है। लेकिन दूसरी तरफ सदर साहब ने जो समरी मुस्तरद की उसका तोड़ निकाला गया है। और उसके लिए जी जो स्पीकर कौमी असम्बलियाँ राजा परवेज़ अशरफ साहब, उन्होंने असम्बली का इजलास बुला लिया है। और इसके ऊपर बहुत से आइनी और कानूनी माहिरीन की राय ये है कि ये गैर आइनी इकदाम है। आइन के तहत स्पीकर को ये इख्तियार नहीं है कि वो कौमी असम्बली का इजलास बुला सके, ये सदर का इख्तियार है। लेकिन बहुत सारे दूसरे लोग कह रहे हैं कि जनाब इस पर आइन खामोश है और अब चूंकि सदर नहीं कर रहे तो लिहाजा इसमें कोई रास्ता तो निकालना होगा। तो बहरहाल रास्ता ये निकाला गया है कि जो स्पीकर हैं मौजूदा अभी तक के राजा परवेज़ अशरफ, चूँकि अगर असम्बली तहलील हो भी जाए तो स्पीकर अपनी जगह मौजूद रहता है जब तक कि अगला स्पीकर मुंतखब ना हो जाए। तो इसलिए राजा परवेज़ अशरफ साहब स्टिल स्पीकर हैं। तो उन्होंने अपने तौर पर अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए ये इजलास बुला लिया है। अब बहुत से लोग इस पे कह रहे थे ये गैर कानूनी है। तो भाई सीधी बात है, इस मुल्क में और कौन सा काम है जो कानून के ऊपर मुकम्मल अमल दरामद करके हो रहा है। तो आप लोग अभी तक इस तरह की बातों पे हैरान हो जाते हैं कि जी ये तो गैर कानूनी है, ये उसका इख्तियार है या नहीं है। इससे पहले जो मुल्क में तमाशा लगा है, क्या वो किसी का इख्तियार है या वो किसी भी तौर पर कोई कानूनी अमल है। तो यहाँ पर किसको इस बात की परवाह है कि ये कानूनी मामला है या आइनी मामला है या नहीं है, और ना कोई यहाँ पर क्वेश्चन करने जोगा है। तो लिहाजा जब ये तयशुदा बात है कि जब आइन और कानून है ही नहीं मुल्क में, तो फिर आप जैसे चाहें कर लें। तो इसलिए ये मेरा नहीं ख्याल है कि इस मामला को ये ज़्यादा लटकाया जा सकेगा। अब ये इजलास बुला लिया गया और ये बुला के आप देखिएगा इसी इजलास के तहत ये सब कुछ आगे कार्रवाइयाँ बढ़ा लेंगे, कोई इनको मसला नहीं होगा। अलबत्ता सदर साहब को ज़रूर मसला होगा जब वो ऐवान सदर छोड़ेंगे, तो फिर उन पर भी कुछ ना कुछ सख्ती ज़रूर आएगी कि भाई आप अच्छे बच्चे क्यों नहीं बन के गए। तो ये हो सकता है। बाकी जनाब बता दें आपको कि इधर पंजाब में क्या सूरत हाल रही, बड़ी इंपॉर्टेंट। इसमें जनाब एक तो जैसे ही मोहतरमा साहिबा बनी हैं, बना के बिठा दी गई हैं वज़ीर आला की नशिस्त पर, तो आप फुर्तियाँ चेक करें। इधर 11 बजे इजलास बुलाया गया था, दोपहर को मुंतखब हुई हैं, साथ ही उसी वक्त दोपहर में चली गई हलफ बर्दारी के लिए, उसी वक्त वहीं से वज़ीर आला ऑफिस संभाल लिया। तो ये सब चीज़ें एक तो ये बताती हैं कि कितनी डेस्परेशन थी, पता नहीं रात को सोई भी हैं मोहतरमा के नहीं। और दूसरा इससे ये भी पता चलता है कि शोबाजी में शायद अपने चचा से भी एक नंबर आगे निकल जाएं। अदाकारी बहुत अच्छी करती हैं वैसे भी। तो बस जी जैसे ही आज ऑफिस संभाला है, साथ ही अमनो अमान के हवाले से जी बड़ा ज़रूरी इजलास आ गया और वहाँ पर ये सारे जो इनके हरकारे हैं, आईजी पंजाब वगैरह और बाकी दीगर लोग वो मौजूद। और जनाब वहाँ पे भी फुल एक्टिंग। फिर उसके बाद वहाँ से निकली हैं और जाकर पहुँची हैं थाना शादमान। फिर वहाँ जाके जी वो थाने पे अचानक उन्होंने जाके छापा मार दिया। फिर अचानक से उन्होंने 2 4 5 बड़े ऐलानात भी कर दिए, ये कर देंगे वो कर देंगे। तो बस अब आप इनके देखते जाएं तमाशे भी और ऐलानात भी। तो ये बस जब कुछ लोग नए नए वो होता है ना कि शो ऑफ करने वाले होते हैं, लोगों के पैसा आ जाता है, वो फिर बिला वजह ही पार्टियां रख लेते हैं घरों पे कि चलो लोगों को बताएं तो सही हम कितने अमीर हो गए। तो इन लोगों का वो हाल है। भाई अगर आपने काम काज करना है या आप इस तरह कर भी रहे हैं तो आप कल से भी स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन फिर शोबाजी नहीं होती। और फिर दूसरी बात ये कि अगर आपकी नीयत इतनी साफ़ है तो वही बात है कि ये अचानक छापा था और फिर भी जो कैमरे मैन थे सारे साथ साथ घूम रहे होते हैं, तो ये सब कुछ होगा। बहरहाल
ये आप देखते रहें और एंजॉय करते रहें, कोई ऐसी बात नहीं है। उधर पंजाब में एक और भी असम्बली बनने जा रही है। अब ज़रा पीटीआई वालों का भी हाल सुन लें आप। ये क्या इन्होंने किया है कि जी वो तमाम अरकान 100 के करीब जिनको ये लगता है कि वो फॉर्म 45 के मुताबिक जीत चुके हैं, उनके पास मौजूद हैं कॉपीज़ भी फॉर्म 45 की, और उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिलकर उन्होंने एक मार्की में बेसिकली ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी डीएचए में, और कहा कि जी अपने सबूत हम दिखा रहे हैं मीडिया को, अच्छी बात है, ये बहुत होना चाहिए था, ज़ोरदार अंदाज में होना चाहिए था, शायद चंद दिन पहले ही हो जाना चाहिए था। लेकिन उसके बाद फिर अजीबोगरीब बातें हैं कि जनाब हम अपना एक अलग इजलास बुलाएंगे, हम अलग स्पीकर मुंतखब करवाएंगे, हम अलग वज़ीर आला बनाएंगे। तो ये बातें अलबत्ता काफ़ी मज़े का खेज़ लग रही हैं मुझे। ये बिल्कुल वैसी ही हरकतें हैं जैसी हमज़ा शहबाज किया करते थे जब वो फ्लैटीज़ होटल में मुंतखब हो गए थे अपने तौर पर वज़ीर आला। उस वक्त सारी पीटीआई ने उनकी खूब किट लगाई थी, खूब उनका मजाक उड़ाया कि जनाब ये देख लें इनकी हरकतें, तो ये होटल वाला वज़ीर आला है, फ्लैटीज़ होटल का वज़ीर आला। तो फिर अगर आप लोग इस तरह की हरकतें करेंगे तो फिर आपका भी ऐसे ही मजाक उड़ाया जाएगा। ये एक सीरियस स्ट्रगल है, ये अपनी जगह बात, लेकिन इस तरह की चीज़ों से हासिल क्या होना है सिवाय इसके कि आप दूसरों को सिर्फ मजाक उड़ाने का एक बहाना फ्राहम कर देंगे। इसके अलावा तो इसकी कोई हैसियत नहीं है, ज़ाहिरी सी बात है। तो जहाँ पे स्ट्रगल करनी बनती है, जो अंदाज हो सकते हैं उसके ऊपर गौर करें, बजाय इसके कि ये इस किस्म की शोबदाबाजियों में पड़ें कि जी हमने लहदा असम्बली बुला ली है लहदा। तो भाई वो तो पहले ही ये चाहते हैं, पहले ही आप लोग असम्बली से आउट कर गए, आज वॉकआउट कर गए और उसके बाद आपने सारी आसानियाँ कर दी। तो जो कुछ करना है असम्बली में करें जाके, या सड़कों पे करें या अदालतों और उसमें करें, लेकिन ये इस किस्म की जो चीज़ें हैं ये इंस्पायर नहीं करती लोगों को, और वैसे ही लोगों को गुस्सा है, ऊपर से आप उनके सामने ये अजीबोगरीब हरकतें करके अपना मजाक ना उड़वाएं। इसके अलावा जनाब आपको बता दें कि दोनों तरफ से खूब बढ़के मारी जा रही हैं। उधर से वो कह रहे हैं जो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये चीज़ करप्शन रेड लाइन है, मरियम की तौहीन रेड लाइन है, हम ये इजाज़त नहीं देंगे, हम वो इजाज़त नहीं देंगे। और इधर से पीटीआई वाले लगे हुए हैं, हम मैंडेट पे डाका मारने की इजाज़त नहीं देंगे, ये नहीं करने देंगे, वो नहीं करने देंगे। भाई वो कर चुके हैं, आप लोग पता नहीं किस प्लानट पर रह रहे हैं, वो ऑलरेडी डाका मार चुके हैं और डाके में अभी मजीद इजाफा भी जारी है, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है। तो खाली खुली बैठ कर अकेले और इस तरह की धमकियां लगाने का कोई फ़ायदा वैसे है नहीं है बज़ाहिर। और आप एक होटल में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दें हम इजाज़त नहीं, तो आपसे इजाज़त कोई ले नहीं रहा, और इसी तरह वो जितनी मर्जी धमकियां लगाते रहें उनसे कोई इजाज़त ले नहीं रहा। तो ये एक अजीबोगरीब अब जो माहौल है ये फ़िलहाल चलता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अलावा जनाब जो मैं सीट की बात कर रही हूँ, तो आपको बताएं कि NA 154 लोधरा से एक और सीट जो है वो गिफ्ट कर दी गई है PMLN को। यहाँ पर पहले PTI के रहनुमा जीते थे जनाब राना नून, और आज दोपहर में ही उनकी वीडियो आई थी जिसमें वो ये बता रहे थे कि बगैर प्री नोटिस किए अचानक से गिनती का अमल शुरू कर दिया गया दोबारा हल्के में। और इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि मुझे फौरी, यानी जैसे ही पता चला है तो मुझे पता चल गया था कि कोई गड़बड़ है। और फिर कुछ घंटे बाद ये खबर आई कि जनाब दोबारा गिनती हुई है, और इस दोबारा गिनती में अब्दुर्रहमान कांजू जो हैं ये NA 154 से कामयाब करार पाए हैं अब PMLN के, और ये सीट जीती हुई PTI की झोली में डाल दी गई है PMLN के। तो फॉर्म 47 पर भी जीतने के बाद, और गजट में ये नाम भी आ चुका था राना नून साहब का, उसके बाद भी ये सीट छीन कर नून की झोली में डाल दी गई है एक। और इसके अलावा अब खबर ये आ रही है कि एक और मज़ीद जो नशस्त है उसके ऊपर भी डाका मारने की तैयारी पूरी है, और वहाँ पर भी कुछ ऐसी। तो असल बात यही है कि पुरजोर उस तरह का मौसर एहतजाज सड़कों पर अगर PTI करने में कामयाब होती, प्रेशर बढ़ाने में कामयाब होती, और इसके कई तरीके हो सकते थे, ज़रूरी नहीं होता कि आपने कोई धरने देने हैं या बड़े जलसे करके आप कोई शो कर सकते हैं स्ट्रेंथ। आप बहुत और भी ऑप्शंस कर सकते हैं जो पुरअमन भी हो सकते हैं और दबाव भी बढ़ा सकते हैं। आप शटर डाउन हड़ताल की कॉल दे सकते हैं। आप इसके अलावा किसी और इलाके में जहाँ पे सड़कें मड़के बंद ना हो ताकि आपको फेंटा ना लगे, किसी और जगह पे एक पुरअमन धरना दे सकते हैं जो बहुत बड़ा हो और जाहिर है वो एक तवज्जो हासिल करे। तो आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऑप्शंस इस्तेमाल कर सकते हैं। पहिया जाम हड़ताल की कॉल दे सकते हैं, सबको अपनी जो मुख्तलिफ तंजीम है उनको साथ मिला सकते हैं, तो प्रेशर आप बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें थोड़ा सा ये फुकदान नज़र आता है फैसला साजी के हवाले से, या शायद हो सकता है कि PTI के जहन में कोई और हिकमत अमली हो जो अभी तक हम पर तो आश्कार नहीं हुई। लेकिन बहरहाल अभी तक तो यही नज़र आ रहा है कि बेशक चोरी से, बेशक डाके से, जिस तरह भी मैंडेट लिया गया है वो इसको कामयाबी से हुकूमत में बदलने में और फिर उसको आगे चलाने में फ़िलहाल तक तो कामयाब नज़र आ रहे हैं। अब जी आ जाते हैं इस मामले के ऊपर कि जो ये मैं बात कर रही थी असद तूर साहब के हवाले से। जी एक और जो सहाफ़ी हैं उनको अब अरेस्ट कर लिया गया है,
اور اسد طور صاحب کا معاملہ یہ تھا کہ پرزور قسم کی تنقید کر رہے تھے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر، اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے، وہ تواتر سے مختلف جو چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کے اوپر تنقید کرتے رہے ہیں پہلے بھی، حتیٰ کہ عمر عطا بندیال صاحب کے دور میں بھی وہ تنقید کرتے تھے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بہت آؤٹ آف دا وے جا کے وہ ہیلپ آؤٹ بھی کرتے تھے، ان کے لیے بڑی آواز بھی اٹھاتے تھے، اور یہ ساری کہانیاں آپ کے سامنے ہی ہیں، میں پہلے بھی ایک ویلاگ میں ڈسکس کر چکی ہوں۔ لیکن جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے چیف جسٹس بننے کے بعد فیصلے دینے شروع کیے، اور پھر جو ان کا سب سے متنازع فیصلہ بلے کا نشان واپس لینے کا تھا، اس کے اوپر اسد علی طور نے جس طرح جس کو کہتے ہیں نا کہ دبنگ انداز میں تقریر کی اور تنقید کی، اور اس کے بعد پھر تھرو آؤٹ وہ کرتے چلے گئے، اور پھر جو چیف جسٹس صاحب کے جو مختلف ان کے ذہن میں ان کے بارے میں خیالات تھے، وہ جیسے جیسے ان کے وہ بت پاش ہوئے اسد علی طور کے، تو ان کی تنقید میں بھی اسی طرح سے شدت آتی چلی گئی، اور الٹیمیٹلی اب صورتحال یہ ہے کہ انہیں پہلے تو ایف آئی اے سے نوٹس آیا، اور پھر اگرچہ وہ کہ اس انکوائری میں شامل بھی ہو رہے ہیں، پہلے بھی ان کی تفتیش ہوئی ہے 8 گھنٹے، اور اب پھر آج وہ جب پیش ہوئے ایف آئی اے دفتر میں تو 4 گھنٹے تک انہیں اسی طرح تحویل میں رکھا گیا، کوئی ان کا پتہ نہیں تھا کہ ان کا سٹیٹس کیا ہے، ان کے وکلاء باہر تھے اور دروازے اندر سے لاک تھے، کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا، اور پھر 4 گھنٹے کے بعد ایک نیچے ملازم آتا ہے اور وہ آ کے ان کے وکلاء کو بتاتا ہے کہ جناب اسد طور صاحب کو باقاعدہ گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ایک پرچی ان کے ہاتھ میں تھما دی جاتی ہے جو کہ اسد طور صاحب کی طرف سے بھیجی گئی ایک تحریر تھی، جس میں یہ درج تھا کہ ان کی 78 سالہ جو والدہ محترمہ ہیں، جو کہ اکیلی رہتی ہیں اس گھر میں اسد طور کے ساتھ، تو چونکہ اسد طور اب گرفتار ہو چکے ہیں تو ان کی طرف سے یہ ریکویسٹ کی گئی تھی کہ ان کی والدہ کو کسی رشتہ دار کے ہاں جو ہے شفٹ کر دیا جائے، وہ اکیلی وہاں پر ظاہر ہے ان کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو یہ کافی ویسے افسردہ کر دینے والی بات تھی، یہ بڑی ٹچنگ لائنز تھیں۔ ظاہر ہے کہ ایک اتنی ضعیف آپ کی والدہ ہوں اور آپ ان کے اکیلے اگر کیئر ٹیکر ہوں تو آپ کے لیے یہ بڑی تکلیف دہ صورتحال بن جاتی ہے۔ لیکن اسد طور صاحب کے لیے یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے، اس سے پہلے بھی وہ بہت مختلف ادوار میں یہ چیزیں جھیلتے رہے ہیں، تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ ایک موقف پہ کھڑے ہونے والے اور پھر اس کے اوپر سٹینڈ لینے والے صحافی ہیں، جلدی ہٹتے نہیں ہیں اپنی بات سے، پکے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ چل رہا ہے۔ ایمان مزاری صاحبہ جو ہیں وہ ان کی لائر ہیں، اور ان کی طرف سے اب باقاعدہ یہ ساری چیزوں کی کنفرمیشن بھی ہو چکی ہے۔ تو اب اس کے بعد کافی میں دیکھ رہی تھی کہ سب لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، جو کہ اچھی بات ہے، بالکل اٹھائی جانی چاہیے۔ یہ سراسر ایک فاشزم کا ثبوت ہے، یہ سراسر فریڈم آف ایکسپریشن اور آزادی صحافت پر ایک حملہ ہے کہ آپ کیوں تنقید نہیں کر سکتے غلط فیصلوں کے اوپر، بالکل کی جا سکتی ہے۔ اور اسد علی طور کے حوالے سے میں نوٹس کر رہی تھی کہ ویسے بھی آپ دیکھیے نا، یعنی گرفتاری کی صورت تو تب ہوتی ہے کہ جی کوئی بھاگ جائے گا یا کوئی خطرہ پیدا کر دے گا، کچھ کر دے گا، تو ان کے معاملے میں تو ایسا ہے نہیں، وہ تو پیش ہو رہے ہیں، انکوائری کا حصہ بن رہے ہیں، تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور اگر انہوں نے کوئی توہین عدالت کی ہے تو پھر قاضی فائز عیسیٰ کے پاس یہ ایک ہتھیار موجود ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کا، تو وہ نوٹس بھیج سکتے تھے، لیکن اس طرف وہ نہیں گئے، اور ایف آئی اے کے تھرو جو ہے وہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور یہ سارا کچھ ایک ہراسگی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو یہ بہت شیمفل ایکٹ ہے، اور یہ جیسے میں نے پہلے کہا تھا آپ کو کہ اس دور میں بھی آپ یہ سارے تماشے دیکھتے رہیں گے، تو یہ اسی کی ایک کڑی ہے، اور باقی صحافیوں کے لیے اگین پھر ایک وہ ہے ریمائنڈر ہے کہ بھائی انسان کے بچے بن جاؤ، اور جیسے ہم کہہ رہے ہیں ویسے چپ کر کے لکھتے جاؤ، وہی بولتے جاؤ، وہی دیکھتے جاؤ جو ہم دکھا رہے ہیں، اس کے علاوہ اپنا دماغ چلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر تنقید کا یہ معاملہ انہیں لے ڈوبا، اسد طور صاحب لے ڈوبا تو نہیں کہہ سکتے، لیکن مطلب مشکل میں ڈال گیا ہے۔ اسد طور صاحب آلریڈی اپنی ویڈیو میں یہ بات کہہ چکے تھے کہ اس سارے معاملے میں انہیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کی طرف سے یہ انسٹرکشنز ہیں، ان کا یہ خود اسد طور کا بتانا ہے اس معاملے میں۔ یہ تو معلوم نہیں کہ ان کی طرف سے ہیں انسٹرکشنز یا نہیں ہیں، لیکن بہرحال ظاہر ہے کہ اگر اس معاملے کے اوپر انہیں اٹھایا گیا کہ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ پہ تنقید کی، تو انگلیاں تو پھر چیف جسٹس پہ ہی اٹھیں گی کہ یہ دیکھیے جی چیف جسٹس صاحب دوسروں کو تو یہ کہہ رہے تھے کہ if you cannot stand the heat of the kitchen then you should not be in the kitchen، تو پھر آپ بھی تو کورٹ میں موجود ہیں، اگر تنقید ہوگی تو اس کو برداشت کریں، اور کہنے کو تو آپ کہتے تھے کہ جی میں تو بالکل، مجھے کوئی پرواہ نہیں، تنقید کریں بالکل کریں، لیکن جب عملی طور پر ایسا ہوا تو پھر یہ کیا ہوا کہ آپ صحافیوں کو جو ہے وہ گرفتار کروا دیں یا اس طرح کی چیزیں ہوں۔ میرا خیال ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر اس انسٹرکشن کے پیچھے نہیں ہیں تو پھر انہیں خود نوٹس لے کے اس معاملے میں انٹروین کرنا چاہیے اور اسد طور صاحب کو رہا کروانے کا آرڈر جاری کرنا چاہیے۔
باقی جناب حیرت انگیز یہاں پہ ایک بات، جہاں میں یہ ساری باتیں بالکل اسد طور کی حمایت میں کر رہی ہوں، وہیں پہ ایک منافقت بھی میں یہاں کر دوں کہ 3 دن سے ایک اور صحافی بھی جو ہے وہ قید میں ہے، وہ جیل میں ہے، اور وہ ہے عمران ریاض خان۔ لیکن آج ٹویٹر پہ اس بات پہ تو بھرپور ٹرینڈ چل رہے تھے، بڑی سب آواز اٹھا رہے تھے کہ اسد طور کے ساتھ بڑی ناانصافی ہو رہی ہے، لیکن دوسری طرف عمران ریاض کے بارے میں جو بغض ہے صحافیوں کا، وہ بھی کھلا نظر آتا ہے کہ وہ کسی کو یاد نہیں ہوتا، ان کے اوپر اتنی کھلی آواز نہیں آتی۔ وہاں پر ان کے معاملے میں صرف چند ایک صحافی ہوتے ہیں جو بیچارے کوئی ٹرینڈ کر رہے ہوتے ہیں یا آواز اٹھا رہے ہوتے ہیں، ادروائز نہ کسی صحافتی تنظیم کی طرف سے اور نہ ہی کسی اور آپ دیکھیے کہ مخالف سمت کے صحافی کی طرف سے کوئی آواز آئی ہے کہ بھئی اس کو کیوں پکڑا ہوا ہے، اس کو کیوں جیل میں ڈالا ہوا، اس نے کیا کیا ہے۔ تو یہ بھی بڑی منافقت بھی ہے اور بڑا شیم فل بھی ہے۔ تو بالکل اسد طور ہوں یا عمران ریاض ہوں، ہر طرف ہر صحافی کے لیے ایک جیسے ہمارے معیار ہونے چاہیے، ایک جیسے پیمانے ہونے چاہیے۔ لیکن یہاں پہ منافقت ہمیں پھر نظر آ رہی ہے ایک دفعہ کہ اسد طور کے لیے تو سب کے دل میں درد اٹھ رہا ہے، تو کیا عمران ریاض کی ماں نہیں ہے؟ اس کو نہیں تکلیف ہوتی کہ پہلے ہی بچہ موت کے منہ سے نکل کے آیا ہے اور اس کے بعد پھر اس کو اٹھا کے گرفتار کر لیا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں آپ کے خیال سے کیا ہیں؟ اور عمران ریاض کے وکیلوں کے مطابق تو انہیں قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے اور ان کے اوپر ایک ذہنی تشدد کیا جا رہا ہے، تو اس کے اوپر کیوں نہیں کسی کے دل میں کوئی درد جاگتا؟ تو یہی جو ہماری منافقت ہے نا، یہ جو ہمارے اصول اور معیارات بدل جاتے ہیں شخصیات کو دیکھ کر کہ جی اسد طور ہمیں پسند ہے تو اس کے لیے ہم آواز اٹھا لیں، عمران ریاض ہمیں نہیں پسند تو وہ بے شک مشکل میں پڑا رہے، تو یہ غلط ہے۔ یہیں سے پھر ہماری خرابی اور بربادی کا آغاز ہوتا ہے۔ ایک چیز ہو گئی۔ اب جناب میں آپ کو بتا دوں کہ عظمیٰ کاردار صاحبہ نے ایک ویڈیو بیان جاری کیا اور انہوں نے کہا جی مریم نواز نے جو وہ مجھے جھٹکا تھا وہ ایسے نہیں تھا، میں تو اصل میں وہ حلوہ پوری کھا رہی تھی اور میرے ہاتھوں پہ تیل لگا ہوا تھا، تو میں ان سے جب فرتے جذبات میں ملنے لگی تو پھر مجھے خود ہی خیال آیا اور میں نے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ اس پہ بہت سارے لوگ مذاق بھی اڑا رہے تھے کہ جی حلوہ پوری کیسے آپ کھا سکتی ہیں اسمبلی میں بیٹھ کر۔ تو جب میں نے غور سے وہ پچھلی والی ویڈیو دیکھی تو مجھے ویسے ان کی ٹیبل پہ کچھ نظر تو آ رہا تھا پڑا ہوا، ایسے ہی لگ رہا تھا بظاہر کہ شاید کوئی پوریاں شوریاں پڑی ہوئی ہیں، پتہ نہیں ہو سکتا ہے کھانے کی کوئی اور چیز ہو، لیکن مجھے ویسے نظر تو آئی ایک چیز۔ لیکن دوسری جو وہ بات یہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ جی میں نے خود ہاتھ ہٹا لیا، یہ بالکل غلط تھی۔ سب اندھے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ نے کیسے باقاعدہ ان کا ہاتھ جھٹکا تھا اور جو ان کے انداز بھی تھے وہ بھی اس میں کسی کرٹسی کا ہمیں شائبہ تک نہیں ہو رہا تھا کہ کوئی آپ اگر کسی دکھا بھی دیتے ہیں کہ ہو بھئی آپ کے ہاتھ گندے ہیں تو جس طریقے سے آپ ریئلائز کروا سکتے ہیں، تو وہ ایسی بات نہیں تھی، اس میں جو حقارت تھی وہ بڑی واضح تھی۔ تو عظمیٰ کاردار صاحبہ نے کوشش بڑی کی کہ مریم نواز صاحبہ کو کلین چٹ دلوا دیں، لیکن وہ پھر کوشش ناکارہ ہی ثابت ہوئی۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں جناب کہ ایک اہم خبر ہے جو کہ شیر افضل مروت صاحب نے دی ہے، اور 2 اہم معاملات پہ عمران خان صاحب کے حوالے سے عدالت کی طرف سے اچھی ایک یعنی سمجھ لیں کہ ایک پازیٹیو سی چیز نظر آئی ہے بڑے عرصے بعد۔ ایک تو یہ اجازت دی گئی ہے کہ منڈے ٹو تھرسڈے کسی بھی وقت عمران خان صاحب سے ملا جا سکتا ہے جا کر۔ اس سے پہلے وکلاء کو بڑی مشکلیں تھیں کہ انہیں ملنے ہی نہیں دیا جا رہا تھا، تو اب یہ ایک تو اجازت دی گئی۔ دوسری جو چیز ہے وہ یہ کہ پہلے تنہائی میں ملاقات نہیں کرنے دی جاتی عمران خان صاحب سے، ہر وقت کوئی 2-1 اہلکار موجود رہتے ہیں۔ تو اس کے اوپر بھی عدالت نے واضح حکم دیا ہے کہ جناب عمران خان صاحب سے اگر وکلاء تنہائی میں ملنا چاہیں، جو کہ ان کا رائٹ ہے، ہر وکیل کا یہ رائٹ ہے، ہر کلائنٹ کا یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے وکیل سے تنہائی میں بات کر سکے، تو اس کے اوپر بھی یہ واضح ہدایت کی گئی ہے کہ انہیں پرائیویسی دی جائے، چاہے وہ اپنی فیملی سے ملیں یا اپنے وکلاء سے ملیں۔ تو پہلے تو یہ بھی تھا کہ جی کاغذ قلم بھی نہیں لے جانے دیتے تھے کہ کوئی چیز ریٹرن نہ لکھ کے لے آئے، تو اکثر وکلاء اس بات کی شکایت کرتے تھے کہ ہر بات کو ہم یاد ذہن میں کر کے ڈسکس کرنا اور پھر واپس اسی طرح لے کے آنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اگر کاغذ قلم ساتھ جائے تو کم از کم جو عمران خان صاحب انسٹرکشنز دیں، جن چیزوں کے اوپر بات ہو، تو پوائنٹس نوٹ کیے جا سکتے ہیں۔ تو اب بات یہ کہ فیصلے تو اچھے ہیں، لیکن ان فیصلوں پہ پھر وہی سوال آ جاتا ہے کہ عمل درآمد کیسے ہوگا؟ وہاں تو جیلر صاحب کی اپنی مرضی ہے، پتہ نہیں اب جیلر کے پیچھے کون ہے، لیکن ان کی اپنی مرضی ہے۔ تو اس میں یہ کہنا کہ جناب جو ہے عمل بھی ہو جائے گا، یہ تھوڑی سی خوش گمانی ہے جب تک کہ ہم ایسا ہوتا ہوا دیکھ نہ لیں۔ تو چلیے جناب آج یہیں پہ بات کو سمیٹتے ہیں، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات کریں گے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔